बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, कहते हैं इंसान कितनी ही चालाकियां अपने दिल में रखता हो, कितनी ही चालाकियां अपने दिमाग में रखता हो और कितनी ही चालाकियां वो हालात को देख के, दूसरों को कमज़ोर देख के उससे फ़ायदा उठाता हो, मगर एक ना एक दिन वो ज़रूर इस शिकंजे में आता है और उसकी चालाकियां और उसकी मुनाफिकत जो है वो उसके मुंह पे आती है। यहाँ जो सिचुएशन हो रही है इस वक्त आमना की फैमिली में, यानी कि उसकी अम्मी के यहाँ, वो भी कुछ इसी तरह मिलती जुलती है। और यहाँ पर जो वीडियोस आती हैं उनके बारे में ही हम डिस्कस करते हैं, जो हम देखते हैं। यहाँ पर मोमिना ने जैसे ही अपनी गुड न्यूज़ शेयर की, वो जंगल में आग की तरह फैल गई। देखिए, बात ये, उसके साथ साथ हमें आमना, आयशा, उनकी अम्मा, सब के रिएक्शंस पता चल गए। मैं यहाँ पे बात बोलूँगी कि पहली बात तो ये है कि देखें, ज़िंदगी जो है वो अल्लाह देता है। अल्लाह के सिवा दुनिया में जो बंदा आता है किसी की इजाज़त से नहीं आता। इंसान के दिमागों में भी वही डालता है। हम उसके बारे में कुछ नहीं कह सकते वो कि वो क्यों आ रहा है। लेकिन यहाँ पे जो आयशा ने बात बोली, मैं आयशा को गलत नहीं कहूँगी। बहुत से लोगों ने कहा कि जैसे आयशा ने कहा कि बच्चे तो दो ही अच्छे लगते हैं, और आयशा के फेस पे भी मैंने कोई एक कहते हैं ना, प्लेजर एक्सप्रेशन, वो नहीं देखी। अब यहाँ पे मैं आयशा को क्यों बुरा कहूँ? बात समझ में आने वाली ये है कि बेशक अल्लाह रिस्क देता है, और अल्लाह के जो मखलूक है, अल्लाह ने उनसे वादा किया है मैं तुम्हें रिस्क दूंगा। लेकिन अल्लाह ने ये भी कहा है कि अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं। क्वेश्चन ये है यहाँ पर, अली और जो है इसकी वाइफ जो है मोमिना, ये दोनों बेतहाशा रो रहे थे। यानी कि महीनों से इन्होंने रोना शुरू किया हुआ था, क्योंकि इनको पता था कि इनको सेपरेट होना पड़ रहा है। और उसके बाद इन्होंने क्या बोला, मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है, मुझे फाइनेंशियली तौर पे मुझ पे बर्डन आएगा, मेरी बच्ची के स्कूल का लॉस हो जाएगा, मुझे पूरा ताम तोबड़ा खरीदना पड़ेगा और जिम्मेदारियां ज़्यादा पड़ जाएंगी। फिर ये जो आयशा के ऊपर एक ऑब्स्टिनेट बना हुआ था कि नहीं तुम चलो मेरे साथ, तो ये वजह क्या आती है? और आयशा ने क्लियर मना कर दिया। आपको पता है आयशा तो जो दिल में होता है डायरेक्ट कह देती है, तो वो बेटर है उन लोगों से जो मोमिना की तरह चालाकी और डबल फेसेस लेके चलते हैं। आयशा ने क्या बोला था, मुझे बड़ा घर चाहिए, जबकि आयशा को ये रियलिटी नहीं पता थी कि अली उसको क्यों ले जाना चाह रहा है। उस बहन को जिसके वो मजाक उड़ाता है, जिसको वो तंज करता है, इसलिए लेके जाना चाह रहा था कि उसके लिए बर्डन थोड़ा कम हो, क्योंकि ज़ाहिर है इस घर में भी आयशा ने ग्रोसरी भी लाती है और बेतहाशा अच्छे अच्छे डेकोरेशन पीसेस भी लाती है। क्योंकि जो लोग जज्बाती होते हैं और काफ़ी सेंटिमेंटल होते हैं और जो स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, वो थोड़े से जो है ना दिल के साफ होते हैं, उनके दिल में इतना मैल और चालाकी नहीं होती। हाँ, वो बदज़बान हो, कुछ भी हो, लेकिन जो है वो इसी तरीके के होते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ कि आयशा जो है इनके लिए कारामद होती है, लेकिन आयशा नहीं जा रही, क्योंकि अब बिलाल आएगा, ज़ाहिर है बिलाल उसका लाडला है। यहाँ पर इन्होंने क्या बोला आयशा ने, कि बच्चे दो ही होने चाहिए। तो बिल्कुल सही कहा। अली जब एक जगह इतना रो रहा है कि दो बच्चों पे उसका गुजारा सही नहीं हो रहा, और यही बात आयशा ने कही है कि सब बच्चों की अच्छी ज़्यादा डेवलपमेंट होती है जब बच्चे कम होते हैं। अगर आप बच्चे हैं, आपके ज़्यादा कर सकते हो तो आप करो, अगर आप फाइनेंशियली तौर पे इतने स्ट्रांग हो। तो यहाँ पे रोना पीटना क्यों मचा रखा है? और अचानक से ये जो नया इनका जो बच्चा है या बच्ची है, कहाँ से आया? क्योंकि शुरू में तो यही हो रहा था कि मोमिना को भी पता था कि मुझे यहाँ से निकाला जाएगा, और मैं अब कौन सा अपना पॉइंट यूज़ करूँ। पहले उसने दादा का पॉइंट यूज़ किया, फिर उसने मोमिना को, अनमोल को बीच में ले आई कि भाई वही पोती, और तो कोई है ही नहीं। उनके अब्बा को अपनी बाकी औलादें नहीं दिख रही थी, इन फ्यूचर उनको अपनी बेटियां नहीं दिखी, अपने बिलाल नहीं दिखा, उन्हें बस मोमिना दिखी। ऐसा नहीं हो सकता। माँ बाप सब औलाद के लिए इक्वल सोचते हैं। और अगर ये बात इतनी सच्ची होती तो अली ने क्यों नहीं बोली? मोमिना की जबान चली बहुत तेजी से। मोमिना ने ये बात बोलते हुए काफी तीर चलाया तंजों का, जो उसने तंज अपने दिल में हाइड करके रखे हुए थे। लेकिन कहते हैं ना, एक वक्त पे आपकी चालाकी नहीं चलती, आपका झूठ नहीं चलता। अब क्या हुआ, इन्होंने क्या कहा, ये एक चीज तो काम में नहीं आई। अब इसने सोचा होगा चलो यार एक आध बच्चा पैदा कर लो ताकि आप स्ट्रांग हो जाओगे। बिलाल के यहाँ जो अभी इब्राहिम हुआ है, तो इसने सोचा होगा यार उनके यहाँ बेटा हो गया, वो छोटा है ज़ाहिर है, तो मैं उससे छोटा एक और कर लेती हूँ, तो मे भी पॉसिबल मुझे जो है घर में जगह मिल जाए। और सिचुएशन क्या हो रही है कि आमना ने तो कह दिया कि नहीं भाई ठीक है, अल्लाह ताला की तरफ से होता है। ज़ाहिर है अब लास्ट में इंसान यही कहेगा ना यार, क्या कहेगा? आप भाई के बराबर में बैठ के आप उसके बच्चे को तो बुरा नहीं कहोगे। अब ये आप बात अलग है कि आयशा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, लेकिन
اب ہونے کیا جا رہا ہے یہاں پہ، ان کی امی جو ہے وہ کشمکش میں پڑ گئی. ان کی امی کو جو ہے نا انہوں نے مجبور کر دیا ہے کہ جب مومنہ کی یہ کنڈیشن ہوگی تو اس کنڈیشن میں مومنہ لوگوں کے سامنے روتی رہے گی کہ ہائے مجھے اکیلے گھر میں چھوڑ دیا میری اس کنڈیشن میں، جبکہ یہ مومنہ کا پہلا بچہ نہیں، یہ مومنہ کا تھرڈ ہوگا، جو بھی ہوگا یا ہوگی. لیکن یہ بڑا پری پلان کیا گیا ہے کام کہ اس گھر میں ہم کسی طرح پاؤں جما لیں. اب یہ دیکھیں کیا مومنہ کی امی ان کے سر پہ کھڑے ہو کے یہ نہیں کہیں گی کہ میری بیٹی کو تم نے اس کنڈیشن میں گھر سے نکال دیا اور اس کنڈیشن میں وہ اپنا نیا گھر سیٹ کرے گی. کیسے کرے گی؟ کیونکہ اپنا جو رینٹ کا جو ان کا گھر ہے اس کو تو 6 مہینے لگیں گے، جب تک تو آئی تھنک وہ ہو بھی جائے گا یا ہو بھی جائے گی. تو اب وہ یہ پلان کیا ہوگا کہ میری ماں کہتے ہیں نا ڈنکے کی چوٹ پہ آ کے لڑے گی کہ میری بیٹی کو کیسے اکیلا نکالا، وہ بھی تو تمہاری بہو ہے اور علی بھی تو تمہارا بیٹا ہے. اس کنڈیشن میں اب سبھی جھکیں گے، آمنہ، مریم، عائشہ، ان کی امی، کیونکہ ان کی امی نے ابھی تو کہہ دیا ہاں جو ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے. لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں ہم چلے جائیں گے. اکتوبر کا اینڈ تو ہو گیا، ابھی تک تو ان کو کوئی گھر ملا نہیں ہے، بھرم اتنے کر رہے ہیں کہ ہم چلے جائیں گے. اور آنکھیں پتہ ہے کیا ہے، اب اس کو سمپیتی ملے گی لوگوں کی طرف سے. مومنہ اکیلی ہے، دیکھو مومنہ اکیلی ہے، مومنہ پہ بچوں کی ذمہ داری ہے، مومنہ فرنیچر صاف کر رہی ہے، مومنہ اپنا کھانا خود بنا رہی ہے، مومنہ جو ہے اس کو فکر ہے کہ مجھے گھر کے بلز وغیرہ پے کرنے ہیں. مومنہ اپنا یوٹیوب چینل بھی اس میں چلائے گی تو اس کو بڑے مزے آئیں گے اور بہت لوگوں سے اس کو سمپیتی ملے گی، لوگ اس کو سپورٹ کریں گے. ٹھیک ہے، تو یہ سارا کچھ کیوں کیا گیا ہے؟ دیکھیں مٹھائی کے ڈبے تو ایسے منگوائے جا رہے ہیں، وہ کیک لے کے آئی ہے آمنہ کہ جیسے پتہ نہیں فرسٹ ان کے یہاں کوئی بیبی ہو رہا ہے. بھائی تمہارے اللہ کا شکر ہے، صحیح کہہ رہی تھی، اچھا بیٹا بھی ہے بیٹی بھی ہے. اور اپنے کہتے ہیں نا جتنی چادر ہے اتنے دیکھ کے پاؤں پھیلاؤ. بچے تو یہاں پہ 4 4 5 5 بھی ہیں لوگوں کے، لیکن وہ کسی کے آگے پھر یہ نہیں کہتے کہ مجھ پہ بوجھ پڑ جائے گا، میں کیسے کروں گا گھر کے کام، اور بیوی بھی اپنی چلاکیوں میں مگن ہے. تو اب آپ یہ دیکھیے گا کہ آمنہ کی امی جو ہے نا یہ ہو جائیں گی مجبور، کیونکہ دیکھیں بلال کے بچے تو ان کے پاس رہے نہیں ہیں، ان کی ایک محبت الگ ہے. جبکہ آپ یہ دیکھیں سمینہ نے کیا سیکریفائس نہیں کیا اس گھر میں جہاں بالکل نیا ملک ہے، نہ اس کے ماں باپ ہیں، نہ اس کے ان لاز ہیں، اور وہاں اس کے یہاں وہ دوسرا بیٹا ہوا ہے، مطلب دوسری اولاد ہوئی ہے، لیکن اس نے کسی سے کوئی شکوہ نہیں کیا. آپ یہ دیکھیں انفا کی جو برتھ ڈے ہوئی ہے، انفا کی برتھ ڈے کے بعد جو گندگی سمینہ نے صاف کی ہے، پورا گھر دیکھا ہے، اور آپ یہ دیکھیں وہاں اس کو کوئی کوآپریشن نہیں مل رہا. کیا ناشتہ، کیا کھانا، کیا دوپہر کا کھانا، کیا گھر کی صفائی، سب وہ کر رہی ہے. اس کے علاوہ جب ابراہیم ہوا تھا تب بھی اس کے ساتھ کوئی نہیں تھا. اور جب کہ دیکھا جائے تو بلال اور سمینہ نے تو بالکل نیو لائف اپنی سیٹ کی ہے. آپ یہ دیکھیں نا ان کے لیے تو کیا اپنا ملک، کیا کلچر، کیا ویلیوز، کیا ٹریڈیشن، کیا لوگوں کی سپورٹ، کچھ بھی نہیں تھی. اور اس پہ اس نے بری بری باتیں بھی سنی، لیکن اس نے ہمت سے اپنے دونوں بچے وہیں ڈیلیور کیے. اور انفا کے ٹائم میں تو وہ بالکل اکیلی تھی، وہ تو فرسٹ ڈیلیوری تھی. تو آئی تھنک مومنہ کو مجھے نہیں لگتا کہ اس اپنے نیا جو اس نے ڈرامہ شروع کیا اس سے سپورٹ نہیں مل سکتی. ٹھیک ہے اس کا اولاد ہے، وہ اپنا گھر سیٹ کرے، لیکن ظاہر ہے جب آپ ماشاءاللہ اپنا بچہ ایک پیدا کر کے اس کو رکھ سکتے ہو، اس کی آپ سیلیبریشن کر سکتے ہو، اس پہ آپ کو ویوز مل سکتے ہیں ہزاروں، تو آپ اس کو ایزیلی پال بھی سکتے ہو. اس کو اپنے مقصد کے لیے یوز نہ کرو کہ کسی طرح میں یہاں ٹک جاؤں، کسی طرح مجھے سپورٹ مل جائے. یہ بات غلط ہے. اگر آپ نے اپنی فیملی کے رکھنا ہے کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے 3 بچے اچھے لگتے ہیں، صحیح ہے، تو پھر آپ اپنی بیس پہ اس کو پالیں، بغیر کسی سے شکوے کیے ہوئے اور بغیر اس بچے کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کیے ہوئے. فرینڈ ویڈیو ہو گئی اینڈ، لاسٹ میں مجھے فیڈ بیک دے دیا کریں اور بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیا کریں، بغیر پیسوں کے ہو جاتا ہے ہٹ. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.